के बाद एक बार फिर आपको कहेंगे खुश आमदीद गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। रूमी साहब, ब्रेक से पहले आपने बड़ी पुरुमीद बातें की हैं और लगता है कि आप बहुत पुरुमीद हैं कि हमारा दिफा जो है वो बहुत ज्यादा मजबूत है। बिल्कुल। मतलब कि आप इमरान खान के इस मौक़िफ़ की तरदीद करते हैं? देखिए, बिल्कुल, मैं ये समझता हूं कि अगर ये जाहिरी बात है, गुरिल्ला वॉरफेयर जो होती है गारों के अंदर, पहाड़ों के ऊपर, उसकी हैरत, उसकी नेचर फर्क होती है। मैं कोई एक्सपर्ट तो नहीं हूं वॉर जो होता है डॉक्ट्रिन या वॉर थियरीज में, मगर एक आम फहम बात है कि जब आप पहाड़ों पे जाके लड़ते हैं तो आपको एक फर्क किस्म की एक्सपर्टीज चाहिए, एक फर्क किस्म के हथियार चाहिए, ट्रेनिंग चाहिए। मगर मैं ये इस बात पर तो मैं बिल्कुल कायल हूं कि हमारी अफवाज में मुकम्मल कैपेबिलिटी है और उनके अंदर एक मुनज़्ज़िम इदारा है। असल बात यह है कि हमारे जो सियासतदान हैं और जो हमारे चंद रियासत के अंदर एलिमेंट्स इंटेलिजेंस एजेंसीज के अंदर हैं, वो ये नैरेटिव्स जो ब्रिगेडियर असद मुनीर ने कहे, वो ये प्रोपोगेट करते हैं कि जी ना लड़े इनसे, इनको रख लें, कोई ये एसेट्स रहे हैं माजी में, काम आ जाएंगे। सवाल ये कि अगर हमारी रियासत आज भी तैयार हो तो हम बहुत सारे अपने मसाइल का जो है हल कर सकते हैं, चैलेंज कर सकते हैं। आप दहशतगर्दी का छोड़े, कोई भी मसला हो, लेकिन असल मसला है पॉलिटिकल विल या सियासी इरादे का, कि जब तक वो सियासतदानों में, पार्लियामेंट में और ये मीडिया के अंदर भी एक कंसेंसस, एक इत्तेफाक राय नहीं होगा, हम आगे नहीं बढ़ सकते, चाहे हम कितने भी मजबूत क्यों ना हो। ठीक है, यहां पर एक और बात भी बहुत ज्यादा काबिल जिक्र है। अगर हम बात करें तहरीक तालिबान पाकिस्तान के तर्जुमान शाहिदुल्लाह शाहिद की, उन्होंने बयान दिया है कि तालिबान पाकिस्तान के पूरे पाकिस्तान में फैल चुके हैं। हम सियासी तौर पर, माशी तौर पर और अस्करी तौर पर मजबूत हो चुके हैं कि हमें अब शिकस्त नहीं दी जा सकती है। आपको लगता है कि ऐसी सिचुएशन में भी उनके साथ मुज़ाकरात करने चाहिए? देखिए, मुज़ाकरात तो अब हम कर रहे हैं, हमारा सियासी फैसला है, हमारी पार्टियों की मंशा है, अवाम भी पीछे लग गए हुए हैं, मीडिया में भी अब पूरी वो मुज़ाकरात की, इसलिए मुज़ाकरात तो होनी चाहिए, कोई ये नहीं कह रहा। जहां तक उनकी शाहिदुल्लाह शाहिद साहब की बात का ताल्लुक है, तो बिल्कुल वो सही कह रहे हैं, तालिबान बिल्कुल पूरे मुल्क में फैल चुके हैं। ये तो पुरानी बात है ना जी, कि वो फाटा के एरिया में होता है जी, सारे ये ग्रुप्स यहाँ जी केपी में होता है। अब तो ऐसा नहीं है, क्योंकि आपने देखा कि पंजाब में जो अस्करी जो तंजीमें हैं और जो फिरका वाराना तंजीमें जो हैं, वो अलल ऐलान कह चुकी हैं कि हम भी तालिबान के हिमायती हैं, हम उनका हिस्सा हैं। उनके बयान हैं रिकॉर्ड पर। कराची में देखिए तो तालिबान का डेरा है, वहां पे मौजूद हैं। इस्लामाबाद से बाहर अगर आप आगे जाइए, बारा कहू का इलाका है, देही इलाका है, वहां से हकानी नेटवर्क के बहुत सरकर्दा जो शख्स है, उनको किसी ने आगे मार दिया और भी लोग वहां से निकले हैं। लाहौर में ग्रीन टाउन जैसे गुंजान आबादी वाले इलाके में अल कायदा की एक्सचेंज लगी हुई थी, तो ये सारे आपस में भाई कजन रिश्तेदार है ना, तो बात उनकी बिल्कुल ठीक है, वो फैले हुए हैं और इसी वजह से मुज़ाकरात हो रहे हैं। क्योंकि हमारी जो एस्टिमेशन ये है कि हम नहीं चाहते कि मुल्क में खून खराबा हो, खुसूसन हमारे मियां नवाज शरीफ और उनके भाई शहबाज शरीफ नहीं चाहते कि पंजाब में अगर कोई एक्शन हो तो उसका रिएक्शन यहां होगा, फैसलाबाद, लाहौर, मुल्तान में धमाके होंगे, बम फटेंगे, खुद कुछ बाहर आ जाएंगे। मतलब इनको शिकस्त दी जा सकती है या नहीं दी जा सकती, इस पर बात करेंगे। कोयटा से हमें ज्वाइन किया है वली मोहम्मद, उनको भी शामिल करेंगे। वली मोहम्मद, आपका क्या सवाल है? हमारा ये सवाल है कि जो ड्रोन हमलों के खिलाफ जो है, हमारे जितने भी जनरल है या मेजर है या बड़े जो चीफ आर्मी स्टाफ है, ये जो है अमेरिका के सामने कुलम कुला जो है ऐलान करके कि ड्रोन हमले फौरन बंद करना है, लेकिन अपने आपस का जो झगड़ा है वो अल्लाह खैर करेगा, वो ठीक हो जाएगा। बहुत शुक्रिया मोहम्मद, प्रोग्राम का हिस्सा बनने का। रूमी साहब क्या कहेंगे? देखिए जी, बिल्कुल, तो अमेरिका ने तो ऑलरेडी कह दिया है कि ड्रोन हमले जो हैं वो कम हो जाएंगे और बंद हो जाएंगे, बल्कि जब तक आप मुज़ाकरात कर रहे हैं। और ये बात एक मसला रहा है बिल्कुल अमेरिका का। देखिए, अमेरिका का जो ड्रोन प्रोग्राम है वो सीक्रेटिव था, उसकी कोई जैसे कहते हैं जवाबदेही नहीं है। अमेरिका में भी जो आवाजें उसके ड्रोन्स के खिलाफ बहुत ज्यादा हैं, वो ये कहते हैं आप हमें बताएं कि ये कैसे हो रहे ड्रोन हमले, इनकी वो जवाबदेही दें, ये किस कानून के तहत हो रहे हैं, ये किस प्रोसीजर के तहत हो रहे हैं, और ये जिसमें जो सिविलियंस हमारे चाहते हैं, जो निहत्थे सिविलियंस जो होते हैं, कैजुअलिटीज जो होती हैं, उनका कोई हिसाब किताब नहीं होता। तो बिल्कुल हमारे यहाँ ये गुस्सा बनता है। मगर इसको सिंप्लीफाई कर देना या लोगों को जो है ना टॉफी गोली दे देना कि जी ये ड्रोन की वजह से दहशतगर्दी हो रही है, ड्रोन की वजह से धमाके हो रहे हैं, ये गलत है। क्योंकि पाकिस्तान में पहला खुदकुश हमला जो था
1990 کی دہائی میں اسلام آباد میں غالباً مصر کی ایمبیسی جو تھی اس کے باہر ہوا تھا. یہ 1995 کی بات ہے, جبکہ نہ 9/11 ہوا تھا, نہ اسامہ بن لادن یہاں تشریف لائے تھے. یہ پہلے سے جاری ہے. یہ دہشت گردی جو ہے یہ آج کی نہیں ہے, اس کو کلیئر کرنا چاہیے. یہ جو عام تاثر پھیلایا ہوا ہے کہ جی امریکہ جائے گا دہشت گردی ختم ہو جائے گی, امریکہ کی وجہ سے دہشت گردی, امریکہ نے بنائی دہشت گرد اور اسی کا ریئیکشن ہے. یہ اس طرح کی چیزیں عوام کو مس لیڈ کرتی ہیں. آپ عوام کو اعتماد میں لے کر حقائق بتائیں اور ان کا اپنے ساتھ دیں, جو بھی آپ کی پوزیشن ہے. سب سے زیادہ ضروری ہے کہ اب آپ اعتماد کریں. خالد نے ہمیں جوائن کیا ہے لاہور سے, ان کو بھی شامل گفتگو کریں گے. خالد, آپ کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں نے رومی صاحب سے سوال کرنا ہے کہ جو یہ ہلو جی فرمائیے. اچھا, یہ جو ایم کیو والے بولتے ہیں زیادہ, یہ ان کو اتنا کیا وہ ہے؟ خالد بہت شکریہ. ہمارا اگلا ٹاپک بھی اسی حوالے سے ہوگا, ہم یقیناً کریں گے. وہ کہنا چاہ رہے کہ ان کو اتنی تکلیف کیا ہے. تو تکلیف ان کو بالکل ہے, کیونکہ ان کے لوگ جو ہیں اٹھائے جا رہے ہیں, ان پر تھانوں میں تشدد ہو رہا ہے. ہم آگے اس پہ بات بھی کریں گے. تو تکلیف تو بھیا یہ ہوتی ہے نا کہ جب کوئی آپ بے گناہ شخص کو یا بغیر ایویڈنس کے آپ ان کو مارتے پیٹتے ہیں, ظلم و ختم کرتے ہیں, تو وہ غلط بات ہے. قانون موجود ہے, رولز موجود ہیں, ضابطے موجود ہیں, ان پر فالو کیجئے. یہ کیا بات ہوئی؟ واپس آتے ہیں ٹاپک پہ, طالبان سے مذاکرات کے حوالے سے. طالبان کی جانب سے مطلب اس قسم کی واضح پالیسی سامنے آ رہی ہے, اسٹیٹمنٹ سامنے آ رہی ہے. خدا نہ خواستہ اگر مذاکرات ناکام ہوتے ہیں تو کیا حکومت اس پوزیشن میں ہے کہ وہ طالبان کا مقابلہ کر سکے؟ دیکھیے, سب سے پہلے تو ہمیں اس چیز کی دعا کرنی چاہیے کہ مذاکرات ناکام نہ ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ کم از کم کچھ تو یہ جو پورا پروسیس چل رہا ہے اس میں کچھ تو حاصل ہونا, ورنہ تو عوام کا بھی وقت ضائع ہوگا, حکومت کا بھی وقت ضائع ہوگا, پوری دنیا کی نظریں لگی ہوئی ہیں, اور ہم جو ہیں وہ پھر بھی مرغے کی ایک ٹانگ اور وہیں پہ ہم پہنچ جائیں گے کوئی اگر ان کا کوئی حل نہ نکلے. اگر نہیں نکلتا تو بالکل میرے خیال سے حکومت جو ہے وہ کیوں نہیں تیار. اگر میاں نواز شریف ان کی کابینہ, ابھی وہ کہتے ہیں جی میں اے پی سی بناؤں گا, میں کابینہ سے یہ کروں گا, میں پارٹیز کو کانسیڈر کروں گا. بھائی آپ ملک کے وزیر اعظم ہیں, آپ کی کیبنٹ ہے, آپ کا آئینی مینڈیٹ ہے عوام کو تحفظ دینا, سیکیورٹی فراہم کرنا, جان و مال کی تحفظ کرنا. آپ کو اس میں پوچھنے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ اپنا فرض جو ہے اس کو سر انجام دیں. میاں صاحب سے یہی ہماری گزارش ہے کہ خدا را یہ چھوڑ دیجئے باتیں. آپ نے جو فیصلہ بھی عوام نے آپ پر اعتماد کا اظہار کیا, عوام کے اعتماد کو لوٹائیں. سے ہمارے ساتھ کالر ہیں ڈاکٹر خالد صاحب, ان کو بھی شامل گفتگو کریں گے. خالد صاحب, آپ کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ میں یہی کوئی ان سے بات کرنی ہے, اپنا ان پٹ دوں گا. جی حکم کیجیے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. اچھا سر, یہ پوچھنا یہی بات کرنی ہے کہ آپ یہ مذاکرات اور یہ آئینی ہمارا آئین اور اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں. جی عدالت میں جو کورٹ میں ایک دفعہ کیس کسی غریب کا کسی کا بھی پھنس جائے تو وہ 20 سال 50 سال لگ جاتے ہیں. صحیح. تو یہ ہم کہتے ہیں کہ جب اس اسلامی یہ شکیں جب عدالت میں آ جائیں گی, ہمیں کسی مولوی کی ضرورت نہیں ہے, کسی کی یہی جو عدالت میں ججز بیٹھے ہیں انہی کو اگر یہ جورسپروڈنس, یہ اسلامک جورسپروڈنس کے تحت جس طرح سعودیہ میں اور یہ دبئی میں ہم جاتے ہیں تو ہم رات کے 2 بجے تک پھرتے رہتے ہیں, ہمیں کوئی خطرہ نہیں ہوتا ہے کہ ہمیں کوئی ہاتھ بھی لگائے گا. جی ڈاکٹر خالد صاحب, آپ کی بات بالکل ہم سمجھ گئے, اور آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ہمارا نظام عدل جو ہے وہ لوگوں کو مصیبت میں ڈالے رکھتا ہے, ان کو ذلیل و خوار کرتا ہے. کوئی شک نہیں ہے. پاکستان میں اس وقت لاکھوں کیس جو ہے, میرے خیال سے 13 یا 14 لاکھ کیس زیر التوا ہیں مختلف عدالتوں میں. اور جو کبھی کبھی تو ایسا ہوتا ہے کہ جنریشنز جو ہوتی ہیں کہ باپ نے کیس دائر کیا اور پوتا اور پوتے کا پوتا تب جا کے کہیں فیصلہ ہوا. یہ بھی حقیقت ہے. بالکل حقیقت. مگر اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ اپنے آئین میں دیے ہوئے جو بنیادی حقوق ہیں ان سے انحراف کریں. انہوں نے سعودی عربیہ کے نظام کی مثال دی, دبئی کے, تو اس میں جو اچھی چیز ہے کہ آپ کوئک کر دیں فیصلوں کو, مگر وہاں تو ہاتھ بھی کاٹے جاتے ہیں. دیکھیے وہاں پر اور طرح کی خواتین کو ڈرائیونگ کی اجازت نہیں ہے مثلاً. تو کیا یہ پاکستان میں ہم یہ رائج کر دیں کہ نبیلہ آپ جو ہے گاڑی چلا کے نہ آئیں اور آپ کو ممنوع کر دیا جائے, اور آپ اس طرح بیٹھی ہوئی میرے ساتھ یہاں پر پروگرام کر رہی ہیں. تو اگر ان کا ڈاکٹر خالد صاحب کی آ جائے گا نظام جو لانا چاہ رہے ہیں, پھر تو آپ تو یہاں سے میرے خیال
یہ تو ممکن نہیں ہو سکتا، بلکہ بہت سے لوگوں کے جو ہیں وہ حقوق پامال ہوں گے. گفتگو کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے، اور بھی بہت سے سوال ہیں جن کے جواب طلب ہیں، وہ ڈسکس کریں گے ہم اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے گا.